पेट्रोल 5 रुपए लीटर सस्ता, डीजल की कीमत भी 5 रुपए कम कर दी गई। पेट्रोलियम डिवीजन की जानिब से नोटिफिकेशन जारी। पेट्रोल के नए दाम 409 रुपए 78 पैसे मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल 409 रुपए 58 पैसे में फरोख्त होगा। नई कीमतों का इतलाक हो गया। ताजरों को ईद से पहले बड़ा रिलीफ। पंजाब और सिंध की मार्केट्स में औकात कार की पाबंदी खत्म। रात 8 बजे के बाद भी कारोबार हो सकेगा। दोनों सूबाई हुकूमतों की जानिब से बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी। गवर्नर केपी की वज़ीर आला सुहेल आफरीदी को लॉकडाउन में नरमी की तजवीज़। अमेरिका का ईरान के खिलाफ बड़े फौजी ऑप्शंस पर गौर। फिजाई हमले, खुसूसी फोर्सेस से कार्रवाइयां, अहम तंसीबात पर कब्जा शामिल। न्यूयॉर्क टाइम्स का दावा लिखा, जेर जमीन जौहरी मवाद को निशाना बनाने की तजावीज़। जजीरा खाक पर कंट्रोल हासिल करने के इम्कान का भी जायजा। अमेरिकी फौजी हुकाम ने एतराफ़ किया कि फैसले कुन फतह हासिल करना एक पेचीदा मिशन साबित हो सकता है। guarantee from them was we really did the ceasefire at the request of other nations. I wouldn't have really been in favor of it, but we did it as a favor to Pakistan with terrific people, the Field Marshal and the Prime Minister. ईरान 20 साल के लिए जौहरी प्रोग्राम मुअत्तल कर दे, हम डील के लिए तैयार हैं। अमेरिकी सदर की नई पेशकश। ट्रंप की फिर वजीर आजम पाकिस्तान और फील्ड मार्शल की तारीफ। कहा, जंगबंदी दूसरे ममालिक की दरख्वास्त पर की। चीनी कंपनीज पर ईरानी तेल की खरीदारी की पाबंदियां हटाने का फैसला चंद दिन में होगा। चीनी सदर ताइवान के मामले में कोई तसादुम नहीं चाहते। ताइवान को हथियारों की मंजूरी देनी है या नहीं, कुछ दिन में तय हो जाएगा। दौरा चीन को कामयाब करार दिया। कहा, मुमकिन है चीनी सदर सितंबर में अमेरिका का दौरा करे। बातचीत करना चाहते हैं लेकिन अमेरिका पर भरोसा नहीं। इस्लामाबाद मुज़ाकरात नाकाम नहीं हुए। अमेरिकी रवैये ने इस्तिफ़ाती अमल मुश्किल में डाला। वाशिंगटन से आने वाले मुतज़ाद पैगामात बातचीत को पेचीदा बना रहे हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की गुफ्तगू। कहा, सबको पता है कि इस मुल्क ने इसराइल के खिलाफ बयानात को ब्लॉक किया। वही मुल्क अमेरिका और इसराइल की मदद करके जारियत में बराह रास्त फरीक बना। भारत तेहरान से किस तरह के ताल्लुकात रखना चाहता है, उसका फैसला भारत ने ही करना है। हर किस्म के खतरे का जवाब देने का हक महफूज रखते हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात का दो टोक पैगाम। वाज़े किया कि किसी भी खतरे या जारहाना इक़दाम का मुकाबला करेंगे। UAE वज़ारत ख़ारजा हालिया तमाम इक़दामात दिफ़ाई हिकमत अमली के तहत किए गए हैं। पिंकी नेटवर्क के गिर्द घेरा तंग, 4 बड़े किरदारों के फरार का रास्ता बंद। मुनशियात डीलर के साबिक शोहरों राना नासिर और राना अकरम के नाम ECL तर्ज की PNIL में शामिल। कोकेन क्वीन के भाई शौकत और नासिर भी मुल्क से नहीं भाग सकेंगे। FIA ने शिकंजा कस दिया। तहकीकात का दायरा मजीद वसी कर दिया। सहूलतकारों की भी कड़ी निगरानी, टीमें मुतहरिक। जल्द अहम गिरफ्तारियों का इम्कान। मुलजिमा के साथियों की लोकेशन ट्रेस करने की कोशिशें। सिंध पुलिस का भी मुख्तलिफ इदारों से राब्ता। हमें उसका फ़ोन मिला। फ़ोन का हमने फॉरेंसिक कराया। 869 उसके टोटल कॉन्टेक्ट्स हैं, फॉरेंसिक डेटा में से हमें मिले हैं। 639 की हमें लोकेशन उसकी रिसीव हो गई है। उसमें से 132 कराची के हैं। यहाँ पुलिस के साथ हम राब्ते में हैं, उनकी हम डिटेल ले रहे हैं। हम ANF के साथ राब्ते में हैं। इस नेटवर्क में कुछ फॉरेनर्स हैं अफ्रीकन कंट्रीज़ के, लाहौर में हैं। पिंकी कहां जहर फैलाती रही, पुलिस तह तक पहुंच गई। कोकेन क्वीन के फोन का फ्रॉन्जिक 869 नंबर मिल गए। 132 का ताल्लुक कराची से है। 4 नाम ECL में डालने की तैयारियां। एक अकाउंट में 5 करोड़ रुपए की ट्रांजैक्शन। 500 से ज्यादा सफ़हात पर मुश्तमिल बैंक स्टेटमेंट का भी इंकशाफ। कराची पुलिस चीफ की प्रेस ब्रीफिंग। आज़ाद खान ने बताया, मनशियात डीलर खातून के खिलाफ सिंध में 20 मुकदमात दर्ज, 9 में गिरफ्तारी डाल दी गई। नेटवर्क में 20 खवातीन शामिल। लाहौर में मुकीम कुछ अफरीकीन शहरी भी कारिंदे। पिंकी मुनशियात स्कैंडल। सिंध में अपोजिशन और हुकूमत आमने सामने। अली खुर्शीदी का अरकान असम्बली के टेस्ट कराने पर जोर। नशे से खानदान तबाह हो रहे हैं। पूरा रैकेट मकरू धंधे में मुलव्वस। तहकीकात मुकम्मल करके गिरोह को बेनकाब किया जाए। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ का मुतालबा। अपोजिशन लीडर ने सिर्फ पॉइंट स्कोरिंग की। मुनशियात मुआशरे का बदतरीन मसला है, सियासी इशू ना बनाया जाए। अली खुर्शीदी ने मेंबरान के टेस्ट कराने का कहा।
ہم تیار ہیں، سینئر وزیر شرجیل میمن کا اسمبلی میں جواب۔ پنکی کے گاہکوں کی لسٹ مل گئی، اسپیکر اجازت دے تو ایوان میں پیش کر دیں گے، ضیاء النجار کا دعویٰ۔ بانی سے ملاقات کی اجازت کیوں نہیں؟ پی ٹی آئی قومی اسمبلی میں برس پڑی۔ بانی 3 سال سے جیل میں ہیں، 35 دن میں فیصلہ کرنا لازمی ہے۔ 15 بار سپریم کورٹ اور 24 بار ہائی کورٹ جا چکے، لیکن انصاف نہیں مل رہا۔ بیرسٹر گوہر کا شکوہ، اسد کیسر کا بانی کو اسپتال منتقل کرنے کا مطالبہ۔ واضح بتایا جائے بانی سے ملاقات کب ہوگی؟ یہی رویہ رہا تو ہنگامے کی ذمہ دار حکومت ہوگی۔ محمود اجگزئی کی وارننگ، بانی سے ملاقات سیاسی ایشو نہیں، جس کی یقین دہانی پارلیمنٹ کروائے۔ وفاقی وزیر طارق فضل چودھری کا جواب۔ میرا بیٹا 16 مہینے پہلے اس ملک سے گیا ہے۔ 2 مہینے پہلے اسپیکر قومی اسمبلی نے بلایا اور وہاں پہ گوہر صاحب بیٹھے تھے، عامر ڈوگر صاحب بیٹھے تھے، اسد کیسر صاحب بیٹھے تھے اور اسپیکر سامنے بیٹھے تھے۔ مجھ سے یہ مطالبہ کیا کہ آپ اپنے بیٹے کو حق کرے، اسے لا تعلقی کا اعلان کرے۔ میں نے کہا میرا بیٹا عاقل بالغ ہے، وہ 28-29 سال کا ہے، وہ اپنے کیے کا وہ خود ذمہ دار ہے۔ بیٹا 16 ماہ پہلے ملک سے باہر گیا، کون سا پاسپورٹ استعمال کیا مجھے علم نہیں۔ سیاستدانوں کو بلیک میل کیا جاتا ہے، یہ بھی ایسا ہی ڈرامہ ہے۔ پی ٹی آئی رہنما اقبال آفریدی کی پروگرام دو ٹوک میں گفتگو، کہا اسپیکر نے 2 ماہ پہلے طلب کیا تھا۔ امریکہ میں پاکستان کے سفیر رضوان سعید شیخ کی رکن کانگریس مائیکل بامگا ریٹنر سے ملاقات، 2 طرفہ تعلقات اور علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ کانگریس میں رکن کو دورہ پاکستان کی بھی دعوت۔ پاور سیکٹر کے لیے اچھی خبر، قطر سے LNG لے کر تیسرا بحری جہاز پاکستان پہنچ گیا۔ 56,000 میٹرک ٹن سے زائد گیس کی آمد کے بعد انرجی سپلائی چین مستحکم ہونے کی توقع۔ کراچی کے علاقے ابو الحسن اصفہانی روڈ کے قریب جھگڑا، چھری کے وار سے نوجوان جاں بحق، مقتول چاٹ کی ریڑھی لگاتا تھا، تربوز فروش سے جھگڑا ہوا تھا، فرار ملزم کی تلاش جاری۔ کراچی کے علاقے صدر میں FIA کا گزشتہ روز جیولر شاپ میں چھاپا، CCTV فوٹیج سامنے آ گئی۔ FIA ٹیم کے دکاندار کو تھپڑ مارنے پر تلخ کلامی ہوئی، تاجروں کی تشدد پر مذمت اور تشویش کا اظہار۔ اسرائیلی فوج کے غزہ میں عمارت اور گاڑی پر فضائی حملے، 7 افراد شہید، 30 سے زائد زخمی۔ صہیونی فوج کا حماس کے سینئر ترین کمانڈر الحداد کو شہید کرنے کا دعویٰ۔ اسرائیل کے لبنان میں بھی حملے، 7 افراد شہید۔ واشنگٹن میں لبنان اور اسرائیل کے درمیان مذاکرات میں 45 روز کی توسیع پر اتفاق۔ گلگت بلتستان، خوبصورت سرزمین پاکستان کی پہچان، برف سے ڈھکے کوہسار، قدرت کا انمول شاہکار۔ سما آج آپ کو انہی حسین وادیوں کی سیر کروائے گا، فلک بوس پہاڑوں کی اوٹ میں چھپی محرومیاں بھی دکھائے گا۔ شرح خواندگی میں سر فہرست خطے میں کوئی یونیورسٹی ہے نہ میڈیکل کالج، ہاتھوں میں ڈگریاں اٹھا کر روزگار تلاش کرتے نوجوان اور طبی سہولتوں کا فقدان ارباب اقتدار کی توجہ کا طالب۔ سما یہ سب مسائل ایوان تک پہنچائے گا، بہتری کے لیے آواز بھی اٹھائے گا، کیونکہ یہ ہے آپ کا شہر، آپ کا سما۔